अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हैं इस वक्त इसरार के साथ और आज हम बात करेंगे एक इम्पॉर्टेंट इशू के ऊपर और वो है आटे का मामला। आपको मालूम है कि आटे के हवाले से और गंदम के हवाले से कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर और आटे की अदम दस्तयाबी की शिकायत आ रही हैं, वीट की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, फ्लावर मिलों का कुछ मसला चल रहा है। ये आज सारा इशू हम कवर करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि इसमें असल मसाइल कहाँ पे हैं और उनको कैसे हल किया जा सकता है। इस सिलसिले में हमने एक रिपोर्ट बनाई है, हम उस रिपोर्ट को आपको दिखाते हैं, आप उसको देखिए और उसके बाद हम आएंगे। तो हमारे साथ गुफ्तगू के लिए स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फारूक अहमद खान साहब, चेयरमैन हैं फेडरल फूड कमेटी के और चेयरमैन ऑल्सो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और सरबराह हैं फेडरल फूड कमेटी के। इस हवाले से आपके साथ आज बात होगी। नाज़रीन, आप एक देखिए रिपोर्ट और रिपोर्ट के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तगू करेंगे आटे के हवाले से। सो प्लीज़ वॉच दिस रिपोर्ट। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों पूरे मुल्क में लोगों को आटे की किल्लत का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से बहुत सी मुश्किलात पैदा हो रही थी, लेकिन हुकूमत के ऐसे इक़दामात की वजह से अब आटा वाफर मिकदार में मौजूद भी है और लोग आसानी से हासिल भी कर रहे हैं। एक्चुअल मसला ये है, सिंध में, बलूचिस्तान या सूबा सरहद में जहाँ के पहले गंदम कम थी, अब गवर्नमेंट ने वहाँ पर गंदम आलमोस्ट तकरीबन डबल कोटा उनका फ्लावर मिल का कर दिया। अब मेरे ख्याल में 2-3 दिन में वहाँ भी शायद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 4-5 दिन से यहाँ पर वो काफ़ी बेहतर हो चुका है, मार्केट भी चेक हो रही हैं, रेंजर्स के कुछ लोग यहाँ बैठे हैं, पर्सनली ये वॉच कर रहे हैं। सिर्फ इनकी ड्यूटी है कि ये वॉच कर रहे हैं ये किधर जा रहा है, किस तरह जा रहा है, किस मिल से जा रहा है, फिर उनको ऑन स्पॉट। दूसरी सबसे बड़ी बात ये भी थी जो ऑलरेडी के दूसरे सूबों का जो कोटा कम था, यहाँ पर लोड था, चूँकि गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी बैन नहीं है दूसरे सूबों को आटा भिजवाना, तो वो ये हुआ था कि यहाँ से जो आटा जा रहा था वहाँ और यहाँ का रेट का डिफरेंस था। जब गैप आ जाता है 100, 200, 150 इस तरह गैप आ जाता है तो फ्लो लाजमी बात है उस तरफ जाता है। अगर मिल वाला कोई नहीं भी कर रहा था या कुछ कर भी रहे थे तो वो ये डिफरेंस का मसला था। अब मेरे ख्याल में वो काफ़ी हद तक उनकी गंदम बढ़ गई है, अब वो ख़त्म भी हो गया, रुक भी गया है। इस वजह से मैं समझता हूँ यहाँ पर अब काफ़ी हालत बेहतर हो गई है। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ इस्लामाबाद ने कुछ पॉइंट्स रखे हुए हैं जो कि हमें डेली आटा मुख्तलिफ फ्लावर्स में लेके वहाँ पर मार्केट में खड़े कर रहे हैं और सब लोगों को रिटेल में भी दे रहे हैं और मुख्तलिफ जो हमारे आटे के कंसर्न डीलर हैं उनको भी डेली बेसिस पे वो आटा फ्लावर मिल से उठवा रहे हैं। अब माशाल्लाह वो काफ़ी हद तक काबू हो चुका है। 1,80,000 बैग रोज़ाना यहाँ बन रहा है 20 kg का, जो कि दोनों शहरों में जा रहे हैं। डेली आप कितना आटा यहाँ प्रोडक्शन कर रहे हैं और कहाँ कहाँ इसको तरसील कर रहे हैं? तकरीबन जो है कि वो हम 2700 थैला 2650 थैला प्रोडक्ट होता है और वो हम जो है कि सेल करते हैं। और कुछ तो हमारा DFC रावलपिंडी साहब के हुक्म से जो है कि एक 500 थैला हमारा रोज़ाना का जा रहा है छोटा बाज़ार सदर में, वहाँ पे हम रोज़ाना जो है कि वो 500 थैला देते हैं। उसके अलावा यहाँ DFC इस्लामाबाद के बाहुक्म जो है कि यहाँ आज भी हमने अठाल चौक में 300 थैला दिया है। यहाँ हमारी फेयर प्राइस शॉप है, हमारे गेट पे हम तकरीबन यहाँ 200 थैले तक सेल करते हैं, कभी 100, कभी 150, कभी 200, जितने गाहक आते हैं सबको जो है कि हम ज़्यादा नहीं तो 1-1, 2-2 तोड़े, 1-1 तोड़ा सब लोगों को देते हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने इस मसले को हल करने के लिए 2 दिन कबल ये टास्क पाकिस्तान रेंजर्स के हवाले किया। आइए उनके आला अफसर से हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, आप ये बताएंगे कि आपने इस टास्क को कब कवर किया और उसको किस तरह सॉल्व कर रहे हैं? पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब को ये अहम और खुसूसी जिम्मेदारी इस सिलसिले में हमें दी गई और हमने इसको 3 prong स्ट्रेटजी के तहत इसको हैंडल किया और पिछले 2 दिन में हमने 9 नाका पॉइंट्स लगाए जो एग्ज़िट पॉइंट्स हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद से बाहर निकलने के, और इसके अलावा 38 और 42 मिल्स जो कि फंक्शनल हैं इस्लामाबाद और रावलपिंडी ज़िला के अंदर, उनके ऊपर हमने अपनी टीमें डिप्लॉय की हैं। इसके अलावा मोबाइल टीम्स ऑपरेटिव हैं जिसमें हमने तकरीबन 20 ट्रक्स गैर कानूनी जो लेके जा रहे थे NWFP की तरफ और इस ज़िले से बाहर, उनको रोका है। और मैं ख़ास तौर पे आवाम से भी अपील करूँगा कि किसी जगह पे भी अगर किसी किस्म का भी प्रॉब्लम है तो वो
ضلعی انتظامیہ یا پاکستان رینجرز پنجاب کے کسی ذمہ دار افسر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے رپورٹ، اور اب اسی رپورٹ کے حوالے سے ہم مزید گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ موجود ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فاروق احمد خان صاحب۔ فاروق صاحب، تھینک یو ویری مچ فار کمنگ، اور اسپیشلی آج کے دن کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ آٹے کے حوالے سے کچھ معاملات جو ہیں وہ خاصے سیریس ہوئے تھے جن کو آپ ٹیکل کر رہے ہیں۔ آج ہی آپ کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ آپ نے یہ فرمایا ہے ایک اخبار میں کہ آٹے کا بحران مصنوعی ہے۔ آپ چیئرمین تھے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے، تو آپ اور آپ کے ساتھ رینجرز اور ایف سی یہ کیوں لگا دیے گئے ہیں اس ایشو کے اوپر؟ جب مخصوص حالات ہوں، یعنی ایک قسم کی کرائسس سچویشن ہو، تو کچھ مخصوص اقدامات کرنے پڑتے ہیں۔ تو پہلے تو یہ کہ میں تو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا تھا، تو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا کھانے پینے کی اجناس سے تو تعلق ایسا نہیں بنتا، لیکن حکومت نے یہ جانا کہ شاید ایک ایکسٹرا آرڈنری اقدام کرنے کی ضرورت ہے، تو یہ ٹاسک مجھے دیا گیا۔ میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ یہ بحران جو ہے یہ مصنوعی ہے۔ جب میں مصنوعی کی بات کرتا ہوں تو یہ کہ گندم بھی موجود ہے ملک میں، آٹا بھی ہونا چاہیے، لیکن ہے نہیں، سو اس لیے یہ جو قلت ہے یہ مصنوعی ہے۔ اگر چند ایک فیکٹس اینڈ فگرز کی بات ہو جائے تو میرے خیال میں بجا ہوگی۔ پاکستان میں حکومتی اعداد و شمار کے مطابق 23.3 ملین ٹن گندم ہوئی، جس کو کنٹیسٹ کرتے ہیں بعض لوگ۔ مثال کے طور پہ آل پاکستان فلاور مل ایسوسی ایشن والے کہتے ہیں جی 22 کچھ ہوئی، ٹھیک ہے، چلو ان کا فگر لے لیتے ہیں۔ پاکستان کی ٹوٹل جو ریکوائرمنٹ ہے سالانہ وہ 22 ملین ہے، جس میں ہر چیز شامل ہے، جس میں پولٹری فیڈ میں جو گندم استعمال ہوتی ہے وہ بھی شامل ہے۔ اور کیونکہ اس کی قیمت پاکستان میں اتنی کم ہے باہر کے ممالک سے اور دوسری اجناس سے، تو پولٹری نے بھی دل کھول کے اس کو استعمال کیا، لیکن ان کی بھی جو کنزمپشن ہے تقریباً 1 ملین ٹن بنتی ہے۔ سو پاکستان میں ہر قسم کی جو ضرورت ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے 22 ملین ٹن ضرورت ہے گندم کی۔ سو اگر ہم آل پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن کا فگر لے لیتے ہیں اور حکومت کے جو فگر ہے اس کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں، تو 22 ملین تو ہمارے پاس تھی، تو پھر مسئلہ کیوں آیا؟ اور یہ مسئلہ ابھی نہیں ہوا، یا اگر آپ کو یاد ہو تو ستمبر سے یہ سر اٹھا رہا ہے۔ ابھی اس کی سچویشن دگرگوں ہو گئی کیونکہ 27 دسمبر کے اندوناک واقعات کی وجہ سے جو انٹرپشنز ہوئیں ریلوے میں اور ٹرانسپورٹیشن سسٹم میں اور بجلی کی ترسیل میں وغیرہ وغیرہ، اس سے پریشر مزید بڑھ گیا۔ ہویور آپ یہ بھی سن کے حیران ہوں گے کہ ہفتے کے دن یہ ذمہ داری ہم نے سنبھالی تو ہفتے کے دن 32,000 ٹن حکومتی گوداموں سے گندم دی گئی مل اونرز کو آٹا بنانے کے لیے، اور جو انٹرنیشنل فارمولہ ہے اس کے مطابق یہ 100 ملین لوگوں کے لیے وافر تھی ایک دن کے لیے۔ حکومت جو گندم ایشو کرتی ہے گوداموں سے وہ دیتی ہے شہری آبادیوں کے لیے، کیونکہ دیہی آبادیوں میں تقریباً 14 ملین ٹن وہ خود رکھ لیتے ہیں اپنی سالانہ ضرورت کے مطابق۔ بالکل ٹھیک۔ سو اس کا مطلب یہ ہوا اکثر و بیشتر دیہی آبادی میں اس کی ضرورت نہیں ہے، یعنی حکومت کی طرف سے انٹرونشن کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی اگر 100 ملین یعنی 10 کروڑ لوگوں کے لیے ایک دن کی خوراک آپ نے ہفتے کے دن ایشو کی تو وہ کیوں نظر نہیں آئی بازار میں؟ اوکے، ہماری جو شہری آبادی ہے وہ تو 7 کروڑ سے زیادہ نہیں ہے، تو 30 ملین تو دیہی آبادی میں بھی جا سکتا تھا یہ۔ تو یہ اوور آل آپ نے گندم تو کافی حد تک ایشو کی، لیکن یہ جو مسئلہ پیش آیا اس کی نوعیت اور یہ کیوں پیش آیا، سوال یہ ہے۔ لہٰذا جب ہم اس کی تفصیلات میں جاتے ہیں تو ایک چیز بڑی واضح ہوتی ہے کہ شاید اس میں پہلے ہمارا شک تھا اور یہ شک یقین میں بدلتا جا رہا ہے کہ گندم کے گودام سے مل اور مل سے جو ڈسٹریبیوشن پوائنٹس ہیں صارفین تک، اس ساری چین میں کچھ گڑبڑ کی گنجائش یا کچھ کوتاہی ہوئی ہوگی۔ لہٰذا اس کو انالیسس کرنے کے بعد ایک پلان بنا کے صدر مملکت صاحب کو پیش کیا گیا، پرائم منسٹر صاحب کو پیش کیا گیا، انہوں نے اس پلان سے ایگری کیا اور اس کی جو مین شکیں تھیں اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہم نے رینجز اور ایف سی کو ڈپلوائے کیا۔
اور آپ نے میڈیا کو جو میں دیکھتا ہوں، انڈیپینڈنٹ میڈیا کو، پی ٹی وی کی بھی رپورٹس کو آپ چھوڑ دیں، لوگوں کو ہوگا یہ تو حکومتی ایک ادارہ ہے، تو 48 گھنٹوں میں سچویشن بہتری کے آثار نظر آنے شروع ہوئے. جو آپ نے ریسرچ کی، انالیسس کیا، اس میں اس پورے چین میں where did the fault lie actually؟ اچھا، میرے جو ابھی تک اندازہ ہے وہ یہ کہ کیونکہ ایک قسم کا انڈیفرنٹ ہمارا ایٹیچیوڈ ہے، تو اگر کسی مل کو کوٹا دیا گیا تو اس نے اٹھایا نہیں، اگر مل لے گئی تو کسی وجہ سے، بندش کی وجہ سے بنایا نہیں، اور پھر کچھ ہو سکتا ہے کوئی ناعاقبت اندیش لوگ بھی ہوں جنہوں نے اس کو موقع غنیمت جانا، اور کیونکہ باہر جو گندم کی قیمت ہے وہ حکومتی قیمت سے زیادہ ہے، تقریباً دگنا ہے، سو کچھ ہو سکتا ہے لالچی اور ہرسی لوگ بھی اس میں ملوث ہو گئے ہوں. تو ہم نے جو اقدامات کیے، آپ خاصی محتاط گفتگو کر رہے ہیں جنرل صاحب، یہ ہو سکتا ہے یا یقیناً ہے ایسے لوگ؟ کیونکہ ابھی تک ہم نے کوئی پکڑا نہیں تو ہم کہہ نہیں سکتے، تو کسی کے اوپر کیا کہتے ہیں نا، دشنام اندازی کرنا. ٹھیک ہے، تو کیا اچھا نہیں ٹھیک ہے، میرا پوائنٹ یہ ہے کہ 48 گھنٹوں میں آپ نے کہا کہ سچویشن بہتر ہو رہی ہے اکارڈنگ ٹو انڈیپینڈنٹ رپورٹ. جی، انڈیپینڈنٹ رپورٹس کے مطابق. لیکن جو پرابلم ہے وہ نیل کو ہٹ اپ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، یا اس پہ کچھ ٹائم لگے گا؟ میرے خیال میں یہی سب سے بڑا پرابلم تھا میری ذاتی رائے میں، کیونکہ ابھی دیکھیے کہ اچھا، دوسرا جو سٹیپ ہم نے لیا وہ یہ کہ کوٹے کو انکریز کر دیا، یعنی جہاں 32,000 تھا وہ آج کی تاریخ میں 44,000 ہو گیا اوور آل، جس میں یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن شامل ہے. اور جب آج صبح 8:30 بجے ہم اس کی ایک کانفرنس کرتے ہیں تاکہ رات کی اور پچھلے پہر کی جو انفارمیشن ہے وہ صبح کو ہمیں ملے، اس میں میں حیران ہوا کہ بہت سا جو آٹا جو تھا گندم وہ مل والے لے کے نہیں جا پائے. سو آج ہم نے یہ اقدامات کیے کہ یہ ایک بزور ان کو اٹھوائیں گے کہ یہ لے کے جائیں اور اس کا آٹا بنائیں. وجہ یہ ہے کہ ابھی مارکیٹ میں آٹا آنا شروع ہو گیا اور ملز میں وہ شاید کچھ ان کی ایڈمنسٹریٹو ڈیفیکلٹیز اور شاید وہ پرانے ایک طریقے سے چل رہے تھے. سو آج جو ہم نے احکامات جاری کیے رینجرز کو اور فرنٹیئر کور کو، ان کو کہا ہے کہ یہ جو آٹا جو ہم گندم ایشو کر رہے ہیں یہ باہر طور اٹھنی چاہیے، مل میں جائے گی جس کو الاٹ کیا گیا ہے، اگر اس کے کوئی ٹیکنیکل فالٹ ہیں آلٹرنیٹو مل کو جائے گی، آٹا ہر صورت بنے گا. ٹھیک ہے، اور بازار میں ضرورت ہے یعنی بنے گا، اور پھر اس کو وہ ڈسٹریبیوشن سسٹم کے تحت جو کہ مل مالکان کا بھی ہے، کیونکہ بعض جو دکاندار ہیں ان سے لیتے ہیں اور بعض سرکاری جو ہیں مختلف قسم کے جمعہ بازار وغیرہ اس میں جاتا ہے، اور سرکاری جو ڈسٹریبیوشن پوائنٹس ہیں ان پہ جاتا ہے. یہ ہر روز اتنا آٹا جائے گا چاہے کوئی خریدے یا نہ خریدے. آج صبح ڈی سی او راولپنڈی بتا رہا تھا کہ جی کل 7 ٹرک ہم نے بھیجے مختلف جگہوں کے اوپر، تو وہ کچھ بیچ پائے، باقی واپس آ گیا. لوگوں نے خریدا نہیں؟ جی، خرید نہیں پائے. یا لوگ موجود نہیں ہیں خریدنے والے، یا کیا اس طرح؟ ابھی اس تفصیل میں کیا جانا، ان کی رپورٹ کے مطابق کیونکہ وافر مقدار میں ہے، لوگ لے چکے ہیں پچھلے اتوار بازار میں، لہذا ضرورت نہیں تھی. بٹ ہم اس چیز کو لے کے یہ نہیں سوچ رہے کہ ضرورت نہیں ہے، ہم تو کہہ رہے ہیں بنے گا، بازار میں جائے گا، دکانوں پہ رکھا جائے گا، کوئی لے یا نہ لے، ٹھیک، تاکہ ایک دفعہ لوگوں کو یہ اعتماد آ جائے کہ یار یہ آٹے کا کوئی پرابلم نہیں، آٹے کا پرابلم نہیں ہے. ناظرین، اس کا ایک اور ایسپیکٹ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد صادق صاحب، چیئرمین ہیں سرحد فلور ملز ایسوسی ایشن، اور پشاور سے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. بات کرتے ہیں محمد صادق صاحب سے. السلام علیکم صادق صاحب. صادق صاحب، پشاور میں کیا صورتحال ہے آٹے کی اور اویلیبلٹی کی، اور آپ کی جو ایسوسی ایشن ہے وہ اس معاملے میں کیا کر رہی ہے؟ ایسا ہے کہ جیسے ابھی یہ فوڈ کمیٹی بنی ہے، جی فرمائیے گا. بنیادی چیز محسوس کی ہے وہ یہی ہے کہ جو شروع سے ہمارا موقف رہا ہے کہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ پوری پبلک کو سبسیڈائز ویٹ کا سستا آٹا میسر رہے، کے لیے صوبہ سرحد میں ویٹ ریلیزز بنانے پڑیں گے. اسی طرح پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں بھی. تو جنرل صاحب نے پہلا اقدام یہ کیا کہ جی ہر صوبے کی ضروریات کو، جو عوامی ضروریات ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے گریجولی روزانہ تقریباً ویٹ جو ریلیزز ہے وہ بڑھا رہے ہیں. اب
پشاور جو 3000 ٹن دے رہا تھا اس کو بڑھا کے انہوں نے تقریباً 6300 ٹن آج ریلیز کر دیے. ٹھیک. ایسے اقدام سے میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے 2-4 دنوں یا ہفتے میں یہ جو ریٹ کرائسس پیدا ہوا تھا, ایکچولی ہم اس کو آٹا کرائسس نہیں کہتے, ریٹ کرائسس کہتے ہیں, تو وہ کور ہو جائے گا اور ہر آدمی کو آسانی سے یہ سستا آٹا جو سرکاری آٹا ہے یہ میسر ہو جائے گا. آپ کے کچھ مسائل ہیں, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جنرل صاحب خود موجود ہیں, میں چاہتا ہوں کہ آپ کے جو مسائل ہیں وہ یہ سن لیں تاکہ اگر یہ حل کر سکتے ہیں ان کو تو حل ہو سکیں, تاکہ جو ایک سائیکل ہے پورا آٹے کا وہ مکمل طور پر آگے بڑھ سکے. جی ہمارے مسائل تو یہ کہ ہماری جو خاص کر صوبہ سرحد کی بزنس تھی, ہم فلی ڈیپینڈنٹ تھے آٹا وائز اور ویٹ وائز پنجاب پہ. کچھ انڈسٹری ہماری جو افغانستان بارڈر کو ٹچ کر رہی ہے وہاں اوپن مارکیٹ سے ویٹ خرید کے باقاعدہ SEC کے جو انوس ایک فوڈ ایکسپورٹ پالیسی تھی اس کے تحت بزنس میں انوالو تھے. ہمارے اب آپ تھوڑا بہت یہ کوٹا ریلیز شروع ہوئے, 1 لاکھ ٹن ہماری گورنمنٹ اسٹاک رکھتی تھی. پھر جب MMA کی حکومت گزری تو اس نے اس کو انکریز کرتے ہوئے میکسیمم 3 لاکھ ٹن تک لایا. جبکہ ضروریات اگر دیکھتے ہیں اور گورنمنٹ کی اچھی سوچ ہے کہ جی ہر آدمی کو آٹا ایک کنٹرول اور سستے ریٹ میں ملنا چاہیے, تو پھر سرحد کے لیے کم از کم 15 لاکھ ٹن کی گنجائش ہونی چاہیے جو گورنمنٹ کے پاس اسٹاک میں پڑا ہو اور جب ضرورت ہو وہ عوام کو ریلیز ہو سکے. اچھا یہ بتائیں کہ FC کے آپ کے ملز کے اوپر بیٹھنے سے کچھ فرق پڑا ہے؟ ابھی تک تو ہمارے پاس کوئی ایسی لوگ نہیں آئے, شاید کل تک آ جائیں. چلیں دوسرا یہ ہماری جرنیل صاحب سے ضرور ریکویسٹ ہے کہ جی ECC نے ایک فیصلہ کیا اور آپ اس کو ایک فورن ایکشن میں کٹ ڈاؤن کرتے ہیں, اس سے پرائیویٹ سیکٹر پر بیڈلی افیکٹ ہوا ہے. آپ ہولڈ کیجئے گا, میں ابھی جواب لیتا ہوں. جی جنرل صاحب. انہوں نے 2-3 پوائنٹ بڑے بجا فرمائے کہ صوبہ سرحد کی ایک ریکوائرمنٹ ہے, وہ کیوں نہیں اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق گندم اپنے صوبے میں رکھتا. ابھی افغان مہاجرین کے دور میں 1.8 ملین ٹن تک صوبے نے گندم ذخیرہ کی, پھر ہوتے ہوتے 12 لاکھ ٹن تک آ گئے, اور جیسے انہوں نے کہا 1 لاکھ ٹن تک چلے گئے, اور ابھی 3 لاکھ ٹن نارملی یہ سٹور ان کو کرنی چاہیے. یہ ہے سبسڈی کا معاملہ. لہٰذا صوبائی حکومت سبسڈی سے بچنے کے لیے اس کو کم سے کم رکھتی ہے. بھئی اگر آج آٹا خریدا جا رہا ہے پنجاب سے اور گیہوں, تو وہ شروع میں ہی کیوں اٹھا کے نہیں لے جاتے اور صوبے میں رکھتے؟ لہٰذا یہ ان کا پوائنٹ ویلڈ ہے کہ آپ زیادہ ایکسیسو سٹوریج کریں تاکہ وہ کریں. صوبائی حکومت کا کام ہے, یہ وفاقی حکومت کا نہیں ہے. لہٰذا اچھا دوسرا یہ ہے کہ ان کا جو کوٹا ہے, آپ حیران ہوں گے, پنجاب میں پڑا رہتا ہے جو پاس کو رکھتا ہے, اور پھر اس کو ٹرانسپورٹ کرتا ہے وقت کے اوپر ضرورت پڑنے پر فرنٹیئر میں. اب یہ بھی دیکھیے 2 دفعہ ٹرانسپورٹیشن چارجز آ گئے. تو ابھی جو فیصلے ہوئے ہیں اس میں یہ کہ جو ان کا شیئر ہے وہ پاس کو خرید کے پنجاب سے صوبہ سرحد میں پہلے تو ڈمپ کرے. نمبر 2 کہ صوبہ سرحد کی ضرورت تقریباً 2.2 ملین ٹن ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے صوبہ سرحد کی حکومت یہ گندم خرید کے کیوں نہیں رکھتی؟ ابھی یہ ایک صوبائی معاملہ ہے, اس میں میں مداخلت نہیں کروں گا. نمبر 2 انہوں نے کہا کہ ویٹ کا کوٹا, جی صادق صاحب ہولڈ کیجئے گا. انہوں نے یہ فرمایا کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ایکسپورٹ کر رہا تھا اس کو ایک دم سے بند کر دیا اور اس کا نقصان ہوا. یہاں تک تو ان کی بات بجا ہے, لیکن جب اپنے لوگوں کے پیٹ کاٹ دیے گئے ہوں, لائنیں لگی ہوں, ساری دنیا میں بدنام ہم ہو رہے ہوں, شرمندگی ہمیں اٹھانی پڑ رہی ہو, تو پھر ہم ایکسپورٹ کے چکروں میں جو پڑے ہوں, تو یہاں تک تو ان کی بات بجا ہے کہ بھائی ایکسپورٹ کر رہے تھے, جو ایکسپورٹر تھے ان کو تو نقصان ہوا, لیکن پہلے مفاد تو پاکستان فرسٹ. سو اس لیے یہ ہم نے اقدام کیا کہ سچویشن سٹیبلائز ہو جائے, اور جو ہی سٹیبلائز ہوگی حکومت اس کو دوبارہ سے ریویو کر لے گی. یہ حکومتی فیصلہ ہے. اچھا ان کی سہولت کے لیے انہوں نے مینشن شاید نہیں کیا, ہم نے واپڈا کو یہ کہا کہ 19 گھنٹے کی بجلی آپ نے انشور کرنی ہے. ہم نے جتنے کنٹرول رومز بنائے ہیں صوبوں میں, اور ان کے ریپرزنٹیٹو AP جو آل پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن کے ہیں, 2 صاحبان آل پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن کے, وہ ہمارے ساتھ صبح اور رات کی میٹنگ میں موجود ہوتے ہیں. یہ تمام فیصلے جو ہیں ان کی
मुआवनत और उनकी शिरकत से हम लेते हैं। वेरी गुड। सादिक साहब, उम्मीद है कि आपकी तशफ़ी और तसल्ली होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन है थोड़ा आपके नोटिस में ले आऊं कि वर्ल्ड वाइड ऐसा कोई इमरजेंसी होती है ना, और जो पॉलिसी दी गई होती है एक्सपोर्ट के हवाले से, फिर गवर्नमेंट उनको भी कंपनसेट करती है। ब्रेक लगाना तो हम भी समझते हैं, हम भी पाकिस्तानी, एक अच्छी बात है कि मुल्क के अंदर एक शॉर्टेज है उसको बेहतर किया जाए, लेकिन जो 2200 रुपए या 2000 रुपए में गंदम बैग की मिल वाले ने स्टॉक की एक्सपोर्ट पर्पज के लिए, वो तो करोड़ों रुपए सफर कर जाएगा। उसकी कंपनसेशन के लिए जनाब साहब जरूर सोचे कि वो स्टॉक टेक ओवर कर ले गवर्नमेंट। आज 400 या 400 सादिक साहब, वैलिड पॉइंट है, थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनपुट, और आपसे इंशाल्लाह रब्ता रहेगा। मोहम्मद सादिक साहब हमारे साथ मौजूद थे, चेयरमैन है सरहद फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के, और वो अपने कंसर्न्स बता रहे थे। लेकिन ऑब्वियसली जब क्राइसिस आता है तो फिर एक्सपोर्ट वगैरह का सोचना जो है वो थोड़ा सा महाल हो जाता है। हमें खुद पहले अपने मसाइल जो हैं वो हल करने हैं, बाकी जो चीज़ें हैं वो बाद में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक ब्रेक का वक्त आन पहुँचा है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस इशू के ऊपर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। आफ्टर दिस ब्रेक, सी यू इन अ बिट। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है आटा क्राइसिस और इसकी मसनूई पन की या इसके हकीकी पन की, ये गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फारूक अहमद खान साहब। फारूक साहब, ये जो चीज़ें हैं उसमें स्मगलिंग का एक फैक्टर जो है सरहद की तरफ से जो आता है, और अफ़गानिस्तान का जिस तरह वो बात कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा, बल्कि सेंट्रल एशिया तक हमारी गंदम जो है वो जाती रही है और वहाँ पे लोग उसको ख़रीदते हैं। आज ही की इतलात के मुताबिक उसका रिएक्शन के तौर पर अफ़गानिस्तान ने भी कुछ स्टेप्स उठाए हैं, सरहद के ऊपर हमारी जो कमोडिटीज़ जा रही थी उनको रोक दिया है। तो ये जो इशू है इसको कैसे टैकल करेंगे? और अगर अभी आपने कहा कि हमें सबसे पहले पाकिस्तान फर्स्ट के तौर पर देखना है, अपने ज़ाती और अंदरूनी मामला जो है वो पहले हल करने हैं, लेकिन क्या ये एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट है या इसका आप कुछ मुस्तकिल बुनियादों पर हल जो है वो एक चीज़ मैं वाज़ेह कर दूं जी, एक्सपोर्ट पे पाबंदी नहीं है, ये मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एक्सपोर्ट हो सकती है, लिहाजा हुकूमत अफ़गानिस्तान को फ़ॉरेन ऑफिस ने ऑलरेडी इस सिलसिले में कांटेक्ट किया हुआ है कि आप अपना सिस्टम ऑन ग्राउंड लाइए, जो आपकी ज़रूरत है वो हुकूमत पाकिस्तान से ले लें। प्राइवेट जो चैनल्स थे उनको बंद किया गया, और ये भी एक शॉर्ट टर्म मेजर के तौर पे किया गया है ताकि एक दफ़ा पोजीशन स्टेबलाइज हो जाए। मेरा कंसर्न यही है जनरल साहब कि शॉर्ट टर्म बुनियादों पर आपने उनको गैप को बंद कर दिया, लेकिन बाद में 2 महीने के बाद 3 महीने के बाद फिर वो शुरू हो जाएंगे, फिर स्मगल करेंगे। जी, मैं स्मगलिंग पे आता हूं। देयर आर 2 थिंग्स। एक है फॉर्मल चैनल्स के जरिए प्राइवेट जो पार्टीज हैं उनकी एक्सपोर्ट, उसके ऊपर 5 दिसंबर को 35 रुपए का टैक्स लगा था। वो लोग जमा कराते हैं अपने जो चार्जेस हैं और फिर एक्सपोर्ट करते हैं। ठीक, वो एक वैलिड बिजनेस था, लेकिन अंदरूनी हालात कुछ ऐसे हैं कि हमने उसको भी रोका। हुकूमत से हुकूमत की जो एक्सपोर्ट है उसके ऊपर पाबंदी नहीं है। नंबर 2 बात है स्मगलिंग की, और इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। आप तो सेंट्रल एशिया तक की बात कर रहे हैं, हमारी जो रिपोर्ट्स हैं उसमें रूस तक आपकी गंदम पहुंची हुई, क्योंकि सस्ती तरीन दुनिया में पाकिस्तान में है। लिहाजा ये किस रास्ते से जा रही है? ये किसी और सरहद से नहीं जा रही, ये हमारे मगरबी सरहदों से जाती है। और हम सब वाकिफ़ हैं कि अगर वहाँ से गाड़ियाँ और बड़ा बड़ा सामान आ सकता है तो आटा भी जा सकता है। लिहाजा फ्रंटियर कोर को, दोनों सूबों की रेंजर्स को सख्ती से इस पे अमल दरामद के लिए कहा गया है ताकि स्मगलिंग ना हो। और फ्रंटियर कोर का उन्होंने जिक्र किया कि अभी तक उनके मिल्स पर नहीं, वो सही कह रहे हैं। फ्रंटियर कोर जो NWFP की है, इनकी डिप्लॉयमेंट शुरू हुई थी, और कल आपने कुछ खबरों में सुना होगा कि बाज़ जगहों के ऊपर ऑलरेडी कोई एक्शन शुरू है। लिहाजा उन्होंने पूरे सूबे में डिप्लॉय करने की बजाय जो पुलिस कंस्टेबलरी है उसकी रिक्विजिशन की। कल रात को इसके ऊपर फैसला हुआ, और अभी जो पुलिस कंस्टेबलरी है जिसकी फ्रंटियर कोर के ऑपरेशंस की वजह से शॉर्टेज उनको महसूस हुई थी, वो कमी पूरा करते हुए डिप्लॉय कर देंगे। और हम तो नहीं चाहते कि मिलों के ऊपर फौज या इन दस्तों का पहरा हो जाए। ये तो सिर्फ एक ऐसी अरेंजमेंट है, स्टॉप गैप अरेंजमेंट, कि एक दफ़ा निज़ाम सही चल पड़े तो इनकी ज़रूरत नहीं होगी। अगर फ्रंटियर में ये निज़ाम उनके बगैर चलता जाए, इससे अच्छी और क्या बात है। लेकिन हम फ्रंटियर कोर के साथ
कंस्टेबलरी को लगाएंगे और वो आज डिप्लॉयमेंट उनकी शुरू हो गई होगी, और सिर्फ उन मिलों पर लग रही है जिनको कोटा इशू हो रहा है। आप ये हैरान होंगे कि पाकिस्तान में सिर्फ एक ही ये बिजनेस है फ्लोर मिल इंडस्ट्री का जो इतना खूबसूरत है कि आपकी कैपेसिटी से 4 गुना ज़्यादा कैपेसिटी हमने लगाई हुई है और मज़ीद लग रही हैं फ्लोर मिलें। सो इसमें कुछ ना कुछ कारोबारी इंसेंटिव मौजूद होंगे जिसकी वजह से ये लग रहे हैं। सो अभी जब हमने डिप्लॉयमेंट शुरू किया, कारोबारी इंसेंटिव्स की तो खैर है, ये जो गैर कारोबारी इंसेंटिव्स कुछ अब वो मैं ज़रा एक टर्म यूज़ नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन जब हमने डिप्लॉयमेंट शुरू की तो अभी फैक्ट्स फिगर सामने आ रहे हैं कि कितनी मिलें ऐसी हैं जो मतलब बंद हैं। अच्छा, बाज़ टीवी चैनल्स के ऊपर मेरे से ये सवाल भी किया गया इनफैक्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जी घोस्ट मिलों का क्या कर रहे हैं। ये वो मिलें हैं जो उनके अंदाजे के मुताबिक, मेरे पास कोई इसका सबूत नहीं है, मैं आपको मीडिया के परसेप्शन बता रहा हूँ, और नेशनली मीडिया वाले ज़्यादा जानते हैं हालात को, कि बाज़ मिलें ऐसी भी हैं जो कोटा लेती हैं लेकिन चलती नहीं हैं। तो फिर गंदम जाती किधर है? सस्ते दामों लेके बाजार में क्या कोई महंगा बेच रहा है? ये वो इल्ज़ामात हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए हमने एक प्रोसीजर अभी वज़ा किया है और उसके ऊपर अमल हो रहा है। ठीक है, इसमें इसके जो आपका मैंडेट है उसमें मैं ये भी जानना चाहूँगा कि क्या आपके मैंडेट में ये भी शामिल है कि ये जो इल्ज़ामात हैं इनको प्रूव किया जाए और जो मुल्ज़िमान हों अगर वो मुजरिम साबित हो जाएं तो करार वाकई सज़ा भी दी जाए। मैं लेकिन इस पे जाने से पहले मैं सिंध के हवाले से भी ज़रा इनपुट लेना चाहूँगा। हमारे साथ हैं इस वक्त मौजूद इकबाल पाक वाला, सखर से इनका ताल्लुक है, इस वक्त मौजूद है सखर में, और सिंध फ्लोर मिल एसोसिएशन के साथ इनका ताल्लुक है। उनसे ज़रा बात करते हैं। इकबाल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम। इकबाल साहब, आप ज़रा सिंध की सूरत हाल बताइएगा कि आपकी फ्लोर मिल्स जो हैं उनको पूरा कोटा मिल रहा है और क्या पूरा मिकदार में आटा जो है वो आप लोग बना रहे हैं और कहीं शॉर्टेजेस वगैरह तो नहीं है? पूरे सिंध में टूर पे निकला हूँ कि सिंध की सूरत हाल जो है बेहतर होनी शुरू हो गई है। एक तो अपना ये अपना जनरल फारूक साहब ने जो है कमेटी इन्होंने रिलीज जो बढ़ाई है, उसके बाद सूरत हाल बेहतर हुई है। और कराची में स्पेशली इस टाइम पे जो है फ्लोर मिल से जो है आटा दिया जा रहा है लोगों को, स्टॉल्स भी लगाए हुए हैं, और प्लस जो है जो कराची में दुकानदार हैं, स्टोर हैं, जो भी है उनको भी सप्लाई जो है बढ़ा दी गई है, शुरू कर दी गई है। और ये इंशाल्लाह 3-4 रोज में जो है कराची में हर स्टोर पे जो है वो आटा मुहैया होगा आवाम को, और 5-6 दिन में ये क्राइसिस जो है मैं समझता हूँ ओवर हो जाएंगी। और कहीं पे आपको प्रॉब्लम्स नजर आ रही हैं मुख्तलिफ? जी बिल्कुल, जो है इस वक्त कराची में खास तौर पे प्रॉब्लम है, और मैं समझता हूँ कि ये फेडरल कमेटी, फूड कमेटी जी है, वो बिल्कुल उसको मद्देनजर रखते हुए ये प्रॉब्लम हमारी दूर करेगी। क्योंकि कराची इस वक्त गोडाउन से जो माल डिलीवरी हो रहे हैं उसमें थोड़ा प्रॉब्लम है हमें कि एक तो ये कि ये हमें लेट आवर्स तक डिलीवरी दें, जो 4 बजे तक जो है वो मतलब पहले हमें लेट आवर्स तक डिलीवरी देते थे, मगर अभी जो है अपना वो आज जो है उन्होंने 4 बजे जो है वो बोल रहे हैं हम ऑफ कर देंगे। बस ये तरसील जो है फ्रॉम गोडाउन टू फ्लोर मिल्स जो है ना वो कर दें। और दूसरा ये कि 9 मुहर्रम को भी जो है ये अगर डिलीवरी हमें दे तो ये प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त जो है ग्राइंडिंग फ्लोर मिल्स वाले फुल ग्राइंडिंग कर रहे हैं कराची के। ठीक है, आपने 2 इश्यूज उठाए हैं, तरसील का और 9 मुहर्रम का। जनरल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इसका जवाब ले लेते हैं। आप होल्ड कीजिएगा। जी जनरल साहब। जी इकबाल साहब, आपको मैंने कल ही आपके फ्लोर मिल एसोसिएशन के जो साहबान हमारे साथ कॉन्फ्रेंस में और मीटिंग में होते हैं ताकि कोई फैसला जो है वो ये ना समझा जाए कि किसी के मफाद को रौनते हुए किया जा रहा है, उसको साथ लेके चलना है। हमने उनको 2-3 चीज़ें समझाई थी कि हम चाह रहे हैं कि किसी किस्म की बीच में रुकावट ना आए, लिहाजा जो 10 तारीख मुहर्रम की छुट्टी है हमने उसका कोटा 8 तारीख को इशू करने के अहकामात ऑलरेडी दे दिए। इनका काम था ये आप तक पहुंचा देते। इसका मतलब ये है कि अभी आपके सूबे को 9000 टन पर डे हमने देना शुरू किया है। अच्छा। हमने तो उनको सजेस्ट किया है कि उसको 12000 टन कर दें। जी वो 12 की जो है डिमांड थी, बयाल ये कि इससे भी बेहतर होगी अगर ये 12000 जो है जी और बढ़ा मैं इसके ऊपर आता हूँ जी। तो जो मैं रात से फिगर ले रहा हूँ, आप हैरान होंगे कि सखर में जो टोटल और बाकी जो आपके डिवीजन्स हैं इनकी जब हमने देखा तो कल आपकी जो
आटे की प्रोडक्शन है वो बहुत कम रही, तो मैंने अभी रेंजर्स और ज़िले हुकूमत को ये हदायत की है कि आपने जब एक कोटा लेना है पर डे के हिसाब से, चाहे बाजार में उसकी ज़रूरत है या नहीं, आटा बाहर तौर बनेगा, क्योंकि कल की जो फिगर्स हैं वो बहुत कम हैं। और ख़ुसूसी तौर पे सखर में 10,000 टन के करीब सप्लाई थी ओवरऑल, लेकिन कम पीसा गया। सो अभी हमने इनको हुक्म दिए हैं कि हर सूरत ये पीसा जाएगा। बिल्कुल ठीक। इकबाल साहब, मेरा ख्याल है कि ये आपके ये बताऊंगा कि अभी ये मैंने जो एक दो प्रॉब्लम बनाए हैं। एक तो ये कि फ्लोर मिल एसोसिएशन सिंध स्टैंड फुल कोऑपरेशन टू दी रेंजर्स, हमें खुशी हुई है कि इस गवर्नमेंट ने एक अच्छा स्टेप लिया है। और हमें इशू है जैसे सखर है, सखर में जो है अभी तक हमें चालान इशू किए हैं। हमने रिक्वेस्ट की थी कि 16 को फोर्टनाइट शुरू हो जाती है, हमें 15 को वो चालान दें और हमें डिलीवरी दे दें, मगर वो नहीं हुआ है। अब ये कि फोर्टनाइट का एंड था, इसलिए ये थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है। अभी भी हमें चालान दिए हैं मगर वो 16 के दिए हैं। हालांकि कराची में जो है वो 2 दिन पहले ही चालान दे के जमा करा के 2 दिन लगते हैं, उसमें हम 15 को हमारे पास गंदम आ जाती है और 16 को हम ग्राइंडिंग शुरू कर देते हैं। अब ये प्रॉब्लम है कि हमें चालान दिएंगे जो 16 को भरे जाएंगे, और वो उसमें उस दरमियान जो है रोज की उस टाइम पे तो 250 बोरी फी मिल वालों को मिल रही थी। ठीक है इकबाल साहब, इस पे हम मजीद बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनपुट, और इस पे जनरल साहब की भी इनपुट लेते हैं, लेकिन एक ब्रेक का वक्त आन पहुंचा है। फिर एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद वापस आएंगे। प्लीज सिट टाइट, विल बी राइट बैक।